तालिबान हमें कहते हैं हम आपके साथ हैं और इंशाल्लाह वो आके हमारे साथ कश्मीर फतह करके देंगे। कैसे कह सकते हैं कि मैं इंडिया की तरफ से बोल रही हूँ? मैडम अल्लाह का वास्ता ये तालिबान पाकिस्तान में भी जो अजीब लोग हैं उनकी कोई कमी नहीं है। मुझे देख के बड़ा दुख भी हुआ कि एक पीटीआई की खातून है, वो एक टीवी में बैठी हुई है और वो कह रही हैं कि तालिबान जो है वो पाकिस्तान को इंडिया से जो है कश्मीर आजाद करा के देंगे। और वो बड़ी हैरानगी वाली और बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है कि पाकिस्तान किस तरह तालिबान की मदद ले सकता है। और एंकर ने उनकी बहुत ज्यादा सुबकी भी की और उनको समझाने की भी कोशिश की और वो बज़िद थी अपनी बात के ऊपर। पूरी दुनिया में पाकिस्तान का टॉप पे नाम है। टर्किश गवर्नमेंट देख लें, मलेशियन गवर्नमेंट देख लें, अफगानिस्तान माशाल्लाह से देख लें, वो तालिबान हमें कहते हैं हम आपके साथ हैं और इंशाल्लाह वो आके हमारे साथ कश्मीर फतह करके देंगे। तो ये कहाँ से कह रहे हैं जी हम पूरी दुनिया में? मेरे आपस की बात है, मुझे इस मौजू पे तो बात ही नहीं करनी थी क्योंकि मेरा फेसबुक पेज पिछले एक हफ्ते से बंद है तालिबान के हवाले से कोई बात करने पे। लेकिन चलिए अब मैं इस पे बात कर लेता हूँ। ये मुझे लग रहा है मैं भारतीय मीडिया पे बैठा हूँ और बीजेपी का कोई नुमाइंदा मुझे इस तरह के खुशनुमा ख्वाब दिखा रहा है। ये कहां से आपने सुना है? ये किसने आपको, कोई व्हाट्सएप आया होगा कि तालिबान आपके साथ मिलकर के कश्मीर आजाद कराएंगे? वाकई ऐसा कोई ख्वाब देखती हैं आप? किसने दिखाया है? इंशाल्लाह। ये कैसे, किसने आपको बताया? आपको पता है आपने क्या कहा है? नहीं सुनते मैडम, आपको पता ही नहीं है? जाके देखते नहीं है? आप देखते नहीं है कि पाकिस्तान की हर जगह कितनी इज्जत हो रही है, इमरान खान की कितनी इज्जत हो रही है? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, तालिबान आपको कश्मीर जीत करके देंगे, ये किसने आपको बताया? टेलीफोन हमारे साथ मिलके इंडिया, आप कैसे कह सकते हैं कि मैं इंडिया की तरफ से बोल रही हूँ? मैडम अल्लाह का वास्ता, ये प्रोग्राम ऑन एयर जा रहा है, इसको दुनिया देखेगी, इसको भारत में देखा जाएगा और उसके बाद जो हम पे तबर्रे होंगे, आपको अंदाजा है? ये कहां से सुन करके आपने ये हवाई छोड़ दी? जो टुकड़े जो उन्होंने किए हुए ना, हमारे जो टुकड़े किए हुए ना, वो हम जुड़ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। मतलब पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना वहां से है, हमारी फौज के पास पावर है, हमारी हुकूमत के पास पावर है कि भाई फौज के पास पावर है तो फौज खुद आजाद करा लेगी ना कश्मीर को। ये तालिबान को कहां से कूदा दिया आपने? और तालिबान अगर कूदेंगे तो फिर फौज के पास क्या काम रह गया? आप किस बिहार पे? तालिबान भी हमारा, आप मुझे बताएं, आप फौज की नुमाइंदगी कर रही हैं, तालिबान की नुमाइंदगी कर रही हैं या हुकूमत पाकिस्तान की? उनका साथ दिया। मैडम आप नुमाइंदा के साथ ज्यादती हो रही है कि तालिबान का, मैं ये कह रही कि अपने उनकी हुकूमत, अपने घर, हमारी हुकूमत, हमारी पाकिस्तान गिरे और जख्म आए मुझे, कतील छिपाई याद आ गए। बिल्कुल मैडम, आप जब कह रहे हैं कि पाकिस्तान, आपको मालूम नहीं कि पाकिस्तान की इतनी, मैडम खुदा की कसम थोड़ा सा वेट कर लें, दुनिया में इतनी इज्जत हो रही है, आपकी एक्सप्लेनेशन कॉल हो जाएगी। क्या कह रही हैं आप? ये ना बोले, कैसे कॉल हो जाएगी? लेकिन एक्सप्लेनेशन कॉल लेगा साथ, किसके पास इतना है? थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं आ रहा हूँ। साथ थे क्योंकि वो हक पे हैं, हम अमेरिका के साथ नहीं हैं। इमरान खान ने नोवे बोल दिया जब, तो फिर मैं लाइव पीटीआई की हाईएस्ट जो लीडरशिप है, मैं उससे इल्तिमास करता हूं कि भाई इन लोगों की कम से कम ट्रेनिंग का इंतजाम करें, कुछ बंदोबस्त करें। इनको नहीं पता ये नेशनल टेलीविजन पर बैठे हुए क्या कुछ कह रहे होते हैं। सर जी, दुनिया में चल रहे हैं। खुदा की कसम, मेरा अमेरिकन गवर्नमेंट और इंडियन ठंडे पसीने आ रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं सर? मातम कर रहे हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब, मीडिया वाले कह रहे हैं कि बर्बाद हो गए, लुट गए। सिद्दीकुल फारूक साहब, मेरे पास कोई सवाल नहीं है, आप कुछ कहना चाह रहे हैं तो कह दीजिए। मैं अर्ज करूं, आप अभी भी नहीं समझ पा रही। नहीं है पूरी दुनिया में बेस्ट फौज हमारी पाक आर्मी है। मैडम अब ये सब आप कर रहे हैं, इससे आप कुछ, इससे आप हुक्म वतन का सबूत नहीं दे रही। आपको मुझसे ज्यादा फौजी आप नहीं है। मैं ज़हनी एतबार से फौजी हूँ, करने की कोशिश की, मैं ज़हनी एतबार से फौजी हूँ, लेकिन आप ये जो काम कर रही हैं ये मुनासिब नहीं है। अच्छा मुझे तो बात करने देना। जो कह रहे हो अनलिमिटेड, ये आपने कर दिया है। अब आप सिर्फ जो है मैनेजमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। सवाल से जवाब कीजिए। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जब बोला कि नोवे के हम प्राइम मिनिस्टर को क्यों बीच में ले आई? प्राइम मिनिस्टर अगर ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो वो खुद आपको बुला करके इस पे जवाब कल भी कर सकते हैं, अगर तो उनके पास वक्त हुआ। वो तालिबान की वजह से है। अब ये इशू वहां पे इंटरनेशनल मीडिया में टेकअप होगा, इस प्रोग्राम के क्लिप चलेंगे, आपका ये बयान उठा करके सया को सबाक से बाहर करके इसको चलाया जाएगा, अपनी मर्जी से पाकिस्तान बैशिंग की जाएगी। आपको पता है आपने क्या किया है? और आप बैठ करके आप इस वक्त खुशामद कर रही हैं। कोई नहीं है। अब आप इस वक्त बैठ के खुशामद कर रही हैं। आपको लगता है आपने बड़ा पाकिस्तान फौज का नाम बुलंद कर दिया।
یار مطلب حد ہے. طالبان کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. طالبان ہمیں دنیا پہلے ہی الزام لگا رہی ہے کہ ہم نے طالبان کو پیسہ دیتے ہیں, لڑتے ہیں, ان کے لیے کیا کیا کرتے ہیں, لیکن obviously طالبان ایک اپنی فورس ہے. ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ طالبان کشمیر میں آئیں. ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم نان اسٹیٹ ایکٹرز کو انڈین آکوپائڈ کشمیر میں بھیجیں. ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ایک نئی اسٹرگل انڈین آکوپائڈ کشمیر میں ہو جو پاکستان سے ایسوسیٹ ہو. ہم نے ماضی میں کر کے دیکھ لیا اس کا ہمیں کیا نقصان ہوا. ہمارے ایک طرف ہم نے لاکھوں جو ہے وہ اربوں ڈالر ضائع کر دیے, لاکھوں ہزاروں جوان اپنے شہید ہو گئے, ملک کا کباڑا نکل گیا, آپ کا سارا سوشل فیبرک تباہ ہو کے رہ گیا. یہ تو ہم نے کبھی اسیسمنٹ ہی نہیں نا کی, ہم تو اور چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں. کبھی کاش کہ میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر کوئی فیئر لوگ اس چیز کی اسیسمنٹ کریں کہ ہمارے معاشرے کو کیا نقصان پہنچا ہے, ہمارا معاشرہ کتنا توڑ پھوڑ کے رکھ دیا گیا ہے صرف اس بات پہ کہ ہم طالبان کا ساتھ دیتے رہے ہیں. اور ہماری جو معاشرے کے اندر جیسے کہتے ہیں نا, جو ایک پٹ فالز ہوتے ہیں کلچر کے, جس طرح ڈرگز آئیں, کلاشنکوف آیا, ایک غیر یقینی صورتحال پیدا ہو گئی, اور جو لوگوں کی زندگیاں تباہ ہوئیں, خواتین وڈوز ہو گئیں, جن لوگوں نے بچوں نے پین پکڑنا تھا انہوں نے بندوق پکڑ لی, جن بچوں نے بوٹ پہن کے اسکول جانا تھا وہ بوٹ پالش کرنے لگ پڑے. لوگوں کی غیرت جو ہے وہ مٹی میں مل گئی کیونکہ ان کے آباء و اجداد یا ان کے باپ یا دادا جنگ میں مارے گئے یا جنگوں میں مارے گئے اور اس طرح کی جو جہاد میں مارے گئے, اور وہ بچے زمین پہ رل گئے, پیسے مانگتے رہے, اور کیا کیا نقصان نہیں ہوا. ہم تو کیا اس طرح کی سوچ کو ہم دوبارہ امید دے سکتے ہیں؟ دیکھیں زندگی تو وہ چل پڑتی ہے, ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا ہے کہ ہم جو افغانستان میں ہوا ہے یا جس طرح ہوا, یہ تو ہمیں تباہ کر کے رکھ دیا ہماری پالیسیز نے. اور دیکھیں جب بھی کوئی کانفلکٹ ہوتا ہے, وار ہوتی ہے, تو اس کا اپنا ایک کلچر ہوتا ہے, ایک معاشرے کا کلچر ہوتا ہے, جنگوں کا اپنا کلچر ہوتے ہیں. جب معاشرے کے کلچر اور جنگوں کے کلچر آپس میں ملتے ہیں تو وہ بہت زیادہ ایک عجیب قسم کا کاکٹیل بناتے ہیں جس کا بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے اس وقت کے معاشرے کو. یہ میں بڑی ان ڈیپتھ بات کر رہا ہوں. مجھے اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر کہیں پہ کانفلکٹ ہوگا, جنگ ہوگی, تو وہاں پہ کیا چیز ہے. فار ایگزامپل میں اکثر میرے جو پنجاب میں رہنے والے دوست ہیں میں ان کو بتاتا رہتا ہوں کہ دیکھیں پنجاب میں اس طرح دہشت گردی نہیں ہوئی. ہاں لاہور میں, چھوٹے موٹے شہروں میں, فیصل آباد میں, راول پنڈی میں حملے ہوئے ہیں, لیکن لارجر سکیل پہ پنجاب میں اس طرح دہشت گردی نہیں ہوئی. تو آئیں پوچھیں ذرا جو کے پی میں لوگ تھے, جو بلوچستان میں تھے, جو سندھ میں, جس طرح کراچی میں جتنی دہشت گردی ہوئی ہے, آئیں ان لوگوں سے پوچھیں دہشت گردی کیا ہوتی ہے, اور ہمیں اندازہ ہوگا کہ جن لوگوں کی جانیں گئیں, جن کے کاروبار گئے, گاڑیاں تباہ ہوئیں, فیملی ممبر ٹوٹ گئے, یہ ہماری اپنی ہی پالیسیز کی وجہ سے سارا کچھ ہوا. ہم نے پھر اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی. obviously چلو ٹھیک تو وہ ہو گیا, دہشت گردی کی جنگ بھی لڑ لی, لیکن معاشرے کا تو ایک دفعہ نقصان ہوا کہ نہیں ہوا. اس پہ تو ظاہری بات ہے کوئی بھی بات نہیں کرے گا, اور کبھی اس پہ ہم ایڈریس بھی نہیں کر سکتے ایک چیز کو. لیکن جو کوشچن ہے کہ یہ خاتون جو ہیں یہ ان کو بتایا جائے اور ان کی پارٹی کو بتایا جائے کہ طالبان جو ہیں وہ پاکستان کی مدد کو آنا بھی چاہیں تو نہیں لینی چاہیے, اور نہ ہی وہ پاکستان کی مدد کو آئیں گے. وہ بڑے سمارٹ اور سیانے ہیں, وہ کوئی پاکستان کے کہنے پہ کہیں اور جا کے دوسرے ملک میں کوئی جنگ شروع نہیں کر دیں گے یا وہاں پہ کوئی جہاد شروع نہیں کر دیں گے. وہ اپنے ملک کے لیے لڑیں گے, اور ویسے بھی جنگیں آپ کو خود ہی لڑنی پڑتی ہیں, کوئی دوسرا کسی کے لیے جنگ نہیں لڑتا. تو طالبان جو ہے وہ کوئی پاکستان کی ہیلپ نہیں کریں گے, نہ ہی کشمیر میں ایسا کچھ ہوگا, نہ ہی کوئی ایسا پلان ہے, اور نہ ہی کچھ ایسا ہو سکتا ہے. کشمیر کا ایک اپنی سٹیٹس ہے, وہ ایک اپنی پوزیشن ہے اس کی. وہ جب وقت آئے گا, حالات بہتر ہوں گے تو ابھی مزید کلیئرٹی ہوگی. ابھی تو ہمیں پتہ ہے کہ کشمیر ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے, اور جس طرح ہمیں مسلم دنیا نے چھوڑ دیا اور اسلامک ورلڈ نے ہمارے کشمیر کے سٹینس کو فالو نہیں کیا, OIC نے فارن منسٹر کا اجلاس نہیں بلایا کشمیر کے اوپر. تو آپ امیجن کر لیں کہ کیا جو ڈپلومیٹکلی ڈبیکل ہوئے ہیں وہ تو ایک اور چیز ہے. لیکن اگر اس طرح کی خواتین باتیں کریں گی اپنے فیو براؤنی پوائنٹس
ٹو گین اینڈ معاشرے میں یہ کہنے کے لیے دیکھیں میں تو یہ کام کیا, دیکھو میں کتنی زیادہ وہ ہوں, میں نے بھارت کے خلاف بات کی ہے. بھارت کے خلاف بات کرتے کرتے بے شک اپنے ہی ملک کا نقصان کرا لیں. سو ایٹ لیسٹ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ معاشرہ کیا ہے, انوائرمنٹ کس طرح کے ہیں. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو اٹ ول بی ویری مچ کیوٹک سچویشن, اور آئیں اپنے بچوں کو اس طرح کی غلط سوچیں نہ دیں.